बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन। ये कारवान दिबाज है, सरगोदा से आए हैं ये सारे बरदरान। तो हम इनसे ये तसुरात लेंगे। ये जो करबला के सफ़र पे जा रहे हैं, तो ये सफ़र कैसा है, इनको कैसे इन्होंने दर किया है। तो अली भाई कुछ अपने बारे में और कुछ कारवान के बारे में बताएंगे। जी, मेरा नाम सैयद महफूज है और ये मेरे साथ मेरे दोस्त हैं आए हुए हैं और हमारा सफ़र बहुत अच्छा गुजर रहा है और हमारी सलाह भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो और भी कुछ है कमी पेशी, लेकिन सब कुछ ठीक ठाक है। लेकिन और सफ़र के बारे में बताएंगे आप। ये सफ़र हमारा बहुत अच्छा गुजरा है। कोई उनके बारे में जो आप जा रहे हैं तो उसके क्या आपके एहसास, क्या आज जाके क्या करना चाहते हैं, क्या आपके जज्बात हैं, आप जा रहे हैं, ठीक है, किस मकसद के लिए जा रहे हैं आप? फर्स्ट टाइम है ज़ियारत पर, और तो मैं दुआ करता था कि मैं जाऊँ जल्द से जल्द, और मौला ने मुझे बुला लिया। तो मैं थी खुशी की इंतहा है कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा मैं क्या बोलूँ। और बाकी तो ठीक। आप ईरान में आए हैं, ईरानी लोग जो है आपके साथ क्या ताउन कर रहे हैं? मौके वगैरह लगे हैं, ठीक है, मौके बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और हर चीज़ बहुत अच्छी तरह मैनेज कर रहे हैं। और यहाँ के लोग भी काफ़ी अच्छे हैं और बहुत अच्छा ट्रीट करते हैं मुझे। गुड, बहुत मेहरबानी। ये कोई इंटरव्यू जी सवाल करो, इसी अपने सफ़र के बारे में कुछ बताएं। जी, मैं अली नाम है मेरा, मैं फैसलाबाद से ताल्लुक़ रखता हूँ। तो हमारे सलार तकी शाह साहब जो कि सरगोदा से, हम उनके साथ बराह रास्त कोयटा तफ्तान से ईरान तक पहुँच गए हैं और इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम कल तक इंशाअल्लाह करबला की सरज़मीन पे चले जाएंगे। और जैसे ये आपने वो जो सफ़र पाकिस्तान से चले और रास्ते में सहूलियात वगैरह जो ज़ायरीन के मुश्किलात सहूलियात, जी, वो कोयटा में वो ज़ारा टाउन में उन्होंने एक मौक़िफ़ कायम किया था जिस पे हर किस्म की सहूलियात दी गई ज़ायरीन को, मेडिकल की, खाना, वॉशरूम, यानी दीगर ज़रूरियात की यानी ख्याल किया गया ज़ायरीन को। और जब ईरान इंटर हुए तो यहाँ कैसे पाया? यहाँ के भी लोग बहुत खुशगवार हैं, ज़ायरीन की बड़ी खिदमत करते हैं और काफ़ी कोऑपरेटिव लोग हैं। मैं पूछा पहले जी, पूछा पहले बहुत ही जवाब नहीं था। हम ज़ैदान में हैं इस टाइम पे, मेहमान सराय इमाम रज़ा में हैं। तो यहाँ जो है ये एक मौक़िफ़ बना हुआ है जिसमें जो है ना मुख्तलिफ़ शरई मसाइल और ज़ियारत के बारे में ना वो बता रहे हैं कि इधर ज़ियारत का मकसद क्या है। तो यहाँ अल्लामा साहब का इसमें शुमा थी शाह हुसैन इब्राहिम हसन ازشون سوال داریم که در راهی که درن میرن کربلا اینا واسه پاکستانی ها اینجا یه کتاب ها این چیز گذاشتن در معرفت زیارت یا در راه زیارت چی باید پاکستانی ها بکنن که معرفتشون زیاد بشه؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام دارم خدمت شما بینندگان عزیز. بنده آقای شاه حسین هستم، به عنوان مبلغ در این مکان در سرای امام رضا در خدمت زوار و زائرین عزیز پاکستانی هستم. اینجا هدف ما اینه که عزیزانی که زائرینی که نوکرای آقا ابو عبدالله حسینی که از پاکستان بلند میشن میان ایران، از ایران میرن به سمت کربلا، هدف اصلی ما اینه که همین زیارتشون با معرفت باشه، از روی معرفت باشه. ببینید تا من نسبت به کاری شناختی نداشته باشم، علمی نداشته باشم، معرفتی نداشته باشم، اون کارو نمیتونم انجام بدم. شما برای مثال من میگم تا من گرسنه نباشم نمیتونم غذا بخورم. ما نسبت به در واقع معرفتی که نسبت به اهل بیت باید داشته باشیم همینطوری باشیم. مثل اون آدم گرسنه باید ما خودمون رو، نیازمون رو از روی عشق اهل بیت بدونیم. یعنی تا معرفت اهل بیت نباشه ما این همه بلند نمیشیم، نمیای ایران و از ایران بریم به سمت کربلای معلا. بله، ما هدف اصلیمون اینه که همه زوار پاکستانی عزیز و همه زوار آقا ابو عبدالله الحسین در واقع شور حسینی دارن
هدف ما اینجا اینه که هم شعور حسینی رو و هم شعور حسینی رو به عزیزان و زوار پاکستانی در واقع یاد بدیم و افزایش بدیم. تا شعور حسینی نباشه شعور حسینی محقق نمیشه. مثل اون عزیزانی که اصلاحی میکنم زمان آقا عبدالله حسین یک سری افراد بودن، یک سری انسان ها بودن، خانه خدا مکه نشسته بودن، میخواستن در واقع اعمال حج رو انجام بدن. اینا شعور حسینی نداشتن. اگه شعور حسینی پیدا میکردن، علم نسبت به اهل بیت و معرفت اهل بیت و امام حسین و اولاد رسول خدا پیدا میکردن، همزمان که در واقع خانه خدا رو طواف میکردن بعد از اون همراه با آقا عبدالله میرفتن، در حالی که نرفتن. این یعنی شعورش ممکن بود داشته باشن ولی شعور حسینی نداشته بودن. هدف ما اینه که انشالله این شعور حسینی رو هم بین و اون معرفت حسینی رو انشالله بین زوار پاکستان بیشتر در راه این کربلا ما میخوایم سوال داشتیم که اینا پاکستانی‌ها دارن میرن، چی باید بکنن یا چی راه داشته باشن؟ اول اینه که باید معرفت حسینی داشته باشن. دوم این که گفتم تا من علم نسبت به امام حسین نداشته باشم از این زیارت لذت نمیبرم. تا معرفت نسبت به امام حسین نداشته باشم زیارت هم لذت نمیبرم. مثل هم آدم گرسنه تا احساس گرسنگی نکنه از در واقع لذت غذا چیزی. ما باید شعور حسینی داشته باشیم، شعور حسینی داشته باشیم، معرفت حسینی داشته باشیم، با نماز خوندنمون، با اعمال صالحی که انجام میدیم، با نمیدونم کارهای خوبی که قرار هست ما انجام بدیم. نه اینکه این مدت زیارت فقط انجام بدیم، نه بعد از این که زیارت آقا عبدالله حسین هم رفتیم بعد از اون هم این در واقع معرفت به امام حسین و کارهای خوب، کارهایی که خود امام حسین انجام میداد، مثل نماز جماعت روز عاشورا خود آقا عبدالله حسین نمازش ترک نشد، نگفت صبر کنین من می جنگم بعد نماز بکنم. گفت نه در واقع پیک فرستاد، صبر کنین ما چند دقیقه نماز میخونیم بعد ادامه جنگ. خیلی ممنون. خیلی خوشحال شدم. بچه سینی نداری؟ نه سینی نمیخواد آج کنور بدم فقط دست میده برو تو نه حاجی همینجا رو Hacı gol oldu. Yok. Hacı tane kadar. Bu izafa çayı kolav. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सैयद रफ़ाक़त अली बुखारी ख़ादिम ज़रीन कारवान शहज़ादा अली अस्कर अलैहिस्सलाम सरगोदा पाकिस्तान से 50 बंदों का कारवान लेकर सरगोदा से रवाना हुआ करबला की जानब। तो रास्ते में पाकिस्तान से जब हम यानी अपने घर से चले हैं तो क्वेटा तक सफ़र थोड़ा सा मुश्किल था, पहाड़ी इलाका था। फिर आगे क्वेटा में आकर मौक़िफ़ था ज़ैनबी, वहाँ पर बहुत खिदमत की ज़ैनबी थी और वहाँ से जैसे कार्रवाई की सूरत में चले हैं। रास्ते में गर्मी की जो मुश्किलात थी वो तो थी, लेकिन बॉर्डर पे जब पहुँचे तो पाकिस्तानी हुकाम की तरफ से इस बार बहुत ही अच्छा इंतज़ाम किया गया था।
जिसकी वजह से ज़ायरीन बहुत जल्दी ही क्लियर होकर ईरान इंटर होगा। और जब ईरान में दाखिल हुए हैं तो ज़ायरीन की खिदमत के लिए ईरानी हुकूमत की तरफ से बहुत ही अच्छा इंतज़ाम किया गया है मौक़िफ़ की सूरत में, जिसमें सबीले हैं, खाने हैं, पानी का इंतज़ाम है। और इस वक्त हम सराय इमाम रज़ा ज़ैदान में मौजूद है, यहाँ भी बहुत ही अच्छा ज़ायरीन की खिदमत का इंतज़ाम है। और इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है कि करबला जाने तक लोग ऐसे ही ज़ायरीन की खिदमत करते रहेंगे। और हमारी कोशिश होगी सालार बरादरान की, जितने भी मेरे बाकी सालार भाई हैं, हमारी सब की यही कोशिश होती है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जितने भी ज़ायरीन हैं उनकी जिस हद तक हो सके खिदमत की जाए, ताकि सईद व शुहदा सरकार अब आब्दिल हुसैन अलैहिस्सलाम को कुछ भी हासिल की जाए। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेहक़ सईद व शुहदा सब हसरत रखने वाले मोमिनीन को सईद व शुहदा के रोज़े की ज़ियारत से मुशर्रफ फरमाए। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलिय्यकल फ़र्ज, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़र्ज। बहुत मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? खैरियत से?